बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, लेकिन बड़ी परेशान कुन भी है। परेशान कुन अवामी सतह पर, लेकिन दिलचस्प सूरत हाल अदालती सतह पर, मुल्की सतह पर कि कहाँ हालात किस तरफ जा रहे हैं। कौम परेशान है, कौम को चाहिए सहूलियात, कौम को चाहिए रिलीफ, उसकी बात है नहीं। सियासत सियासत और अदालत अदालत हो रही है। यानी इसमें जो मामलात हैं वो किधर जा रहे हैं, ये चीज़ें आपको बताऊंगा। कि कैदी नंबर 804 के सामने सुप्रीम कोर्ट की पेशी, यानी अदालत उज़्मा की पेशी कैदी नंबर 804 के सामने। और अवाम मायूस हैं कि अदलिया में जो मामलात हैं वो या इमरान खान की हिमायत या उसकी मुखालफत में। अवामी रिलीफ का कोई काम नहीं हो रहा, तो फिर हालात किधर जाएंगे। अच्छा, कश्मीर में अमन कायम हो गया, मामलात में बेहतरी आ गई, इसकी बात भी आपको बताऊंगा। और खान का नया खत जो है वो किसी मिसाइल से कम नहीं, यानी बड़ा वो भी मामला जो है वो बिगाड़ने की तरफ जा रहा है, किसी हिमायत में नहीं जा रहा। और कौमी असम्बली में जो हंगामा खेजी है वो जारी है। इन तमाम बातों पे आपसे गुफ्तगू करूंगा बड़ी तफसीली से, लेकिन पहले आपसे गुजारिश क्या है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। नैब तरामीमी बिल है और उस बिल पर जो है वो उसे कालादम करार दिया गया था, तो उस पर हुकूमत कह रही है उसको बहाल किया जाए। और इमरान साहब दरख्वास्त दे के कहते हैं कि नहीं जी, इसका जो कालादम जो है इसको बिल्कुल जो है ख़त्म किया जाए सारा कुछ। तो उनकी एक दरख्वास्त थी नैब तरामीम बिल के हवाले से, उस पर अतर मिल्ला साहब ने कहा इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी का सल दरख्वास्त गुजारी सामने न है, लिहाजा फैसला हुआ ये सुप्रीम कोर्ट का कि जनाब कैदी नंबर 804 को पेश किया जाए। मामलात कहाँ तक पहुंचे? मामलात ये पहुंचे कि अदालत ने फैसला किया कि उनको वीडियो लिंक पर पेश कर दिया जाए। तो अब क्या होगा? कैदी नंबर 804 खान आजम, साबिक वजीर आजम, बानी PTI खुद नहीं आएंगे अदालत में, क्योंकि सिक्योरिटी के मामला हैं। लिहाजा अब उनको वीडियो लिंक पर लिया जाएगा, उनकी पेशी होगी और ये समझ लें कि उनके सामने सुप्रीम कोर्ट पेश होगी। और कैसे होगी कि वो लैपटॉप पे बैठे होंगे, वो अपने अकेले बैठे होंगे, यहाँ पूरी अदालत उनके सामने होगी, वो टेलीकास्ट हो रहा होगा, रूनुमाई हो रही होगी खान आजम की तकरीबन 9.5 माह के बाद। तो इतने दिनों के बाद जो है लोग उनको देख सकेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तमाम कार्रवाइयाँ जो है बराह रास्त नशर की जाती है। तो ये दीदार होगा, रूनुमाई होगी किसकी? मुर्शद आजम की और कैदी नंबर 804 की। अब मामला किधर जाएंगे किधर नहीं, ये नैब तरामीम जो है कालादम होंगी या नहीं, इसके बारे में हक में फैसला होगा या मुखालफत में होगा, ये बात की बातें हैं। लेकिन ये सिलसिला ऐसा हो गया कि एस्टेब्लिशमेंट जो है कहते हैं परेशान है कि वो पेश नहीं करना चाहते या जो भी है। लेकिन क्या परेशान है? एक काम है, एक सरकार का काम है, हो रहा है। लेकिन जो अवाम मायूस है वो इस बात पे है कि जनाब अवामी सहूलियात के लिए, अवामी मसाइल के लिए जो हजारों लाखों मुकदमात मुख्तलिफ अदालतों में मौजूद हैं, उनको कौन देखेगा? अगर जजेस सिर्फ सियासी मामलात ही देखते रहेंगे, अशराफिया के मामलात ही देखते रहेंगे, चंद फीसद लोग हैं जिनके ये मामलात हैं, असल जो अवाम है उसके मुकदमात कौन सुनेगा, कैसे सुनेगा, कब सुनेगा, ये किसी को नहीं पता। बाबर सत्तार साहब ने भी एक दरखास्त खत लिख दिया, बल्कि दरखास्त तो नहीं, तो जस्टिस हैं, उन्हें खत लिख दिया कि जनाब मुझे फिर धमकी आई है कि फलाने केस से आप इधर हो जाएं उधर हो जाएं। हालांकि वो अटार्नी जनरल ने उनको तजवीज़ दी थी, उन्हें उस तजवीज़ को धमकी मांग लिया। और अटार्नी जनरल उनके बड़े करीबी दोस्त हैं, ये भी याद रखें। जनाब दोस्त पे भी उन्होंने फायरिंग कर दिया, उनकी नौकरी भी खतरे में पड़ गई है। बहरहाल ये एक अलग इशू है। लेकिन जो इमरान खान साहब के हवाले से वो बात ये है कि उन्होंने एक खत लिखा ट्विटर पे, बड़ा लंबा चौड़ा खत है, और उसमें साफ उन्होंने कुछ मशवरे दिए सिपा सलार को भी और मामलात को भी। और उनका जनाब बादशाहत मुल्क में कायम है और बादशाहत को खतरा है, इसलिए मुझे जेल से बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा। तो मामलात ये थे कि जो उनको कुछ आसानियां या जो मुज़ाकरात की बातें थी वो मामला तो हो गए गड़बड़। और उस खत में ये भी उन्होंने कह दिया कि अगर आज़ाद कश्मीर के लोग सड़कों पर आ सकते हैं अपने हक के लिए, तो बाकी लोग भी निकले। इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये फिर वही मामला,
پھر وہ جو ایک خاموش انقلاب تھا، وہ جو ایک چنگاری تھی جو 9 مئی کو دبا دی گئی، یا جس پہ دونوں طرف سے الزامات لگے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا یا پی ٹی آئی نے کیا یا کس نے کیا، ابھی تک کوئی مسئلہ نہیں ہے، قوم کو نہیں پتہ لگا، 1 سال گزر گیا۔ تو اسی طرح کا پھر یہ معاملہ کھڑا ہو گیا کہ جناب اکسانے کی بات ہوگی کہ جناب نکلیں آپ، دیکھیں آزاد کشمیر میں مسئلہ حل ہو گیا، اور کیسے حل ہو گیا، کوئی اسی طرح کے لوگ مرے، لوگ نکلے، خون خرابہ، یہ پھر ایک اندیشہ لاحق ہو گیا کہ ایک معاملات پھر ہے، اور خان صاحب کے خلاف یعنی معاملات جو ہیں اب وہ نرمی کی طرف نہیں جائیں گے، سختی کی طرف جائیں گے۔ اچھا کشمیر کا جو معاملہ تھا وہ حل ہو گیا، ہڑتال تو بظاہر اسکول کالجز درسگاہیں جو ہیں وہ بند ہیں، لیکن وہ بھی کل پرسوں میں کھل جائیں گی، معاملات حل ہو گئے۔ اشرافیہ کی امراض کا بھی واپس لینے کا اعلان کر دیا، انہیں کمیٹی بنا دی حکومت نے، اور گندم ان کا معاملہ جو تھا وہ اس کی ریٹ انہیں دے ہی دیے تھے۔ وزیر اعظم پاکستان نے 23 ارب کی سبسڈی بھی دے دی ہے، اور بجلی کا ریٹ بھی کم کر دیے گئے، یہ معاملہ ٹھیک ہو گئے، لیکن جو کچھ ہوا وہ کوئی اچھا نہیں ہوا۔ اب کیوں ہوا، کیسے ہوا، کچھ لوگ ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں، لیکن بہرحال کہیں تو گڈ گورننس نہیں تھی جس کی وجہ سے یہ حالات خراب ہوئے، تو بیٹرمنٹ ہونی چاہیے چاہے وہاں ہو یا یہاں ہو۔ اب اس خط سے یہی اخذ کیا جا رہا ہے کہ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں بھی انریسٹ ہو جائے، کیونکہ پرانا خواب تھا یہ کہ یہاں پہ پاکستان میں بھی سری لنکا والے حالات ہوں گے، یہاں بھی معاملات گڑبڑ ہوں گے، اور پھر خانہ جنگی کے معاملات ہوں گے، لیکن 1.5 سال میں تو ایسا نہیں ہو سکا۔ اب پھر یہ جو لمبا چوڑا خط لکھا گیا اس میں پھر اس قسم کی نشاندہی کی گئی ہے، اور اس سے پھر خطرات پیدا ہو رہے ہیں۔ تو قیدی نمبر 804 کے لیے جو ہے سہولیات ایک جانب سے ممکن لگ رہی ہیں کہ عدلیہ یا کچھ لوگ جو ہیں ان کو سہولت دینا چاہتے ہیں انسانی حقوق کے نام پر، لیکن دوسری جانب سے لگ رہا ہے کہ نہیں، ابھی معاملات نہیں، کیونکہ جن سے وہ بات نہیں کرنا چاہتے انہیں کو مشورہ، جن سے وہ بات کرنا چاہتے ہیں اور وہ ان سے بات نہیں کرنا چاہتے ہیں تو انہیں کو آپ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ یہ کریں، آپ وہ کریں، اور معاملات کو سیدھا کریں اور کریں۔ حکومت بھی جو ہے وہ بھی، حکومت کو سوچنا پڑے گا، صرف معاشی میدان میں ہنگامہ آرائی کر کے یا کامیابی حاصل کر کے مسائل حل نہیں ہوں گے جب تک یہ ساری چیزوں کو دیکھا نہیں جائے گا اور ان تمام چیزوں کو بند نہیں مارا جائے گا۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کریں کہ اب 16 مئی کو قیدی نمبر 804 سپریم کورٹ میں پیش ہوں گے یا سپریم کورٹ پیش ہوگی قیدی نمبر 804 کے سامنے۔ اللہ نگہبان۔